प्यारे तलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है गुलजार नसीम, एक मसनवी, एक शाहकार मसनवी, एक मशहूर मसनवी जो दिया शंकर नसीम साहब ने लिखी है। उसका हम जो तीसरा शेर है उसका तर्जुमा करने जा रहे हैं। तो शेर है, खातिम थी नाम की निशानी। खातिम 29वां शेर पढ़ेंगे पहले। बदले की अंगूठी ढीली पाई, बदले की अंगूठी ढीली पाई, दस्त आवेज इसके हाथ आई, दस्त आवेज इसके हाथ आई। तो शायर जब बकावली का जो फूल है वो गुम हो गया और बकावली बहुत परेशान थी, तो कह रही है कि हाथ की अंगूठी भी ज़रा ढीली देखी, और जब ज़रा ढीली देखी हाथ की अंगूठी तो परेशान होकर कह रही है कि ये मेरी अंगूठी नहीं है, ये मेरी अंगूठी नहीं है। हाय उस जालिम ने, ये ढीली जब उसने अंगूठी देखी, तो जब देखी दस्त आवेज इसके हाथ आई, तो ये हाथ में निकल गई। जब उसने उसको जोर लगाया तो ये ढीली थी उसकी। इससे शायद अब मैं इसका पता पा सकती हूँ जिसने मेरी अंगूठी और फूल ले लिया है। अब दो चीज़ें इसकी गुम हो गई। पहले परेशानी थी कि मेरा जो फूल है, बकावली का जो फूल है वो किसी ने चुरा के लिया, और जब अपनी अंगूठी की तरह उसको ढीली देखा, अंगूठी को ढीली देखा, तो कहा कि इसको भी वो चुरा के ले गया। तो तीसरा शेर है, खातम थी नाम की निशानी, इंसान की दश्त बरना जानी। फरमाती है, ये हालात देखकर इसने अफसोस किया, बकावली ने बहुत अफसोस किया और कहा, इस जालिम ने मेरी अंगूठी भी बदल दी, इस जालिम ने मेरी अंगूठी भी बदल दी, और ये अंगूठी मेरी अंगूठी में डाल दी, और ये अंगूठी मेरी उंगली में डाल दी, और दूसरी अंगूठी अपनी अंगूठी मेरी निकाल के अपने पास ले गया और अपनी निकाल के मेरी उंगली में डाल दी। तो खुदा से दुआ मांग कर कह रही है इस शेर में, ऐ खुदा जिसने मुझे हाथ लगाया है वो किसी जुर्म में लग जाए, यानी किसी जुर्म में गिरफ्तार हो जाए, कि वो खुदा करे कि वो हमारे हाथ आ जाए। हाथों को मिला कहा कि हयात, खातम भी बदल गया बदजात। तो शायर कह रहा है कि कि हाथों को मला कहा कि हयात, खातम भी बदल गया, खुदा बदल गया बदजात। तो इस शेर में अंगूठी कह रही है, ये शायर कह रहा है कि बकावली हाथ मल कर कहने लगी कि वो बदजात मेरी अंगूठी बदल कर ले गया है। हाँ, किस कदर अफसोस और दुख की बात है। तो कह रही है कि जिसने मुझे हाथ है लगाया, वो हाथ लगे कहीं खुदाया, इन्हें वो हाथ लगे कहीं खुदाया। जिसने मुझे, इस शेर में शायर फरमाता है कि बकावली अफसोस और गुस्से से कह रही है कि जिसने मुझे हाथ लगाया, बकावली गुस्से में आकर कहने लगी कि जिसने मुझे सोते में हाथ लगाया और मुझे मिल जाए तो मैं उससे निमट लूँगी, तो मैं उसका बुरा हशर करूँगी।
تو یہ کہہ کر وہ دیوانہ ہو گئی بکاولی، اور یہاں مجھے دیکھ کر گیا ہے۔ اب بہت پریشان ہے بکاولی جو ہے، وہ بہت پریشان ہے کہ اس نے مجھے عریان دیکھا، ننگا دیکھا، کھال اس کی جو کھینچے سزا ہے تو میں اس کی کھال کھینچ لوں گی۔ جس نے مجھے اس حالت میں دیکھا، اگر وہ مجھے مل جائے تو میں اس کی کھال کھینچ لوں گی۔ یہ کہہ کر دیوانہ بن کر آگ بگولا ہو گئی، وہ خون کے آنسو بہاتی تھے اور کپڑوں کو چاک اس نے اس نے چاک کر دیا۔ تو یہ کہہ کر جنون میں ہو غضب ناک، خون روئی لباس کو کیا چاک، اس نے اپنے کپڑے پھاڑ ڈالے، یعنی بہت غضب ناک ہو گئی، غصے میں اب وہ آگ بگولا ہو گئی۔ کون؟ بکاولی۔ جب اسے پتہ چلا کہ اس نے مجھے عریاں حالت میں دیکھا، ننگا دیکھا، تو وہ بہت غضبناک ہو گئی، بہت غصے میں ہو گئی، اور کہا کہ اگر وہ اور جب پریشان اور جنون ہو گیا، جنون اس پہ طاری ہو گیا، اور خون روئی لباس کو کیا چاک، بہت روئی، اور رونے کے بعد اس نے اپنے لباس کو چاک کیا، اس نے اپنے کپڑے پھاڑ ڈالے۔ گل کا سا لہو برا گریباں، سبزے کا سا تار تار داماں، اس کا گریباں گلاب کے مانند خون سے سرخ ہوا، اس کا گریباں گلاب کے مانند خون سے سرخ ہوا، اور دامن گھاس کی طرح الگ الگ ہو گیا، یعنی وہ بے حال ہو گئی۔ مراد ایک کی خون کے آنسوں سے گریبان تر ہو گیا اور کپڑے دامن تک چاک ہو گئے، تو اس نے کپڑے دامن تک چاک کیے، یعنی اپنے غصے کا بہت اظہار کیا بکاولی نے۔ دکھا کے کہا سمن پری کو، اب چین کہاں بکاولی کو، یہ حالت سمن پری کو دکھا کر اس نے کہا۔ پھول کے لٹ جانے کے بعد بکاولی کو کسی طرح سے بھی اب آرام اور قرار نہیں ہے، بکاولی کو اب آرام اور قرار نہیں ہے۔ دکھا کے کہا سمن پری کو، اب چین کہاں بکاولی کو، اب بکاولی کو آرام کہاں آرام نصیب ہوگا۔ تھی بس کے غبار سے بری وہ، آندھی سے اڑی ہوا ہوئی وہ۔ اس شعر میں شاعر فرماتے ہیں وہ چونکہ اس غم میں گرد و آلودہ ہو گئی تھی، آندھی کی طرح اڑ کر وہ ہوا کی طرح اڑنے لگی، یعنی وہ بکاولی جو ہے بہت پریشان تھی، پریشانی کی حالت میں، چونکہ سمن پری سے اس ماجرے سے واقفیت